में जनाब हज़रत अल्लामा मसूद साहिब, हज़रत अल्लामा कारी यासीन साहिब, बुलबुल मदीना, सोहन दिल नवाज, बाकमाल अंदाज, मोहब्बत सरकार में गोतज़न आवाज़ के मालिक सुनाहा जनाब मोहतरमुल मकाम साजिद मंजूर साहब भी तशरीफ़ फरमा है। हमारे इस खित्ता निकाल की अजीम शख्सियात जनाब चेयरमैन अल-यशर साहब और मेरे इंतहाई ममदूह मोहतरम आलम नबील फाज़िल जलील हज़रत अल्लामा जहांगीर साहिब अतालल्लाहु उम्रकुम भी तशरीफ़ ला चुके हैं। मैं तमाम ही अहबाब का दिल की अथा गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हुए खुशआमदीद कहता हूँ। तो तिलावत रहमान से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर करेंगे इदारा हाजा के तालिब इल्म मोहम्मद आवेज़ जावेद से गुजारिश है कि वो तिलावत रहमान से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर।
ماشاءاللہ بارک اللہ فی سعودک. اللہ کریم اس ننھے منھے بچے کی آواز میں مزید گداز ساز نصیب فرمائے. قرآن رحمت یزداں ہے، قرآن کنز العرفان ہے، قرآن عاصیوں کے لیے امان ہے، قرآن اسی لیے بخشش کا سامان ہے، قرآن تمام کتابوں میں ذیشان ہے، اسی لیے ہر پڑھنے والی زبان پر آسان ہے. قرآن تیری رحمت کا دیوان نظر آیا، آقا تیری سیرت اور صورت کا عنوان نظر آیا. ما ذاق کے آنکھیں تو بس شمس ہے رخ ناصر، قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا. ادارہ حاضہ کی طالبات ہادیہ اور حوریہ سے گزارش ہے کہ وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ